अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे बहुत अजीब बात करने लगा हूँ, जो फार्मेसी वाले आपको नहीं बताते और ना ही किताबों में लिखा हुआ है। ये बातें कोई भी आपको किसी भी किताब में नहीं मिलेंगी। दूसरी बात ये कि अमूमन जो लोग ये बातें करते हैं, जो डॉक्टर साहिबान वर्ल्ड वाइड जिन्होंने भी ये बात की है, खैर मैं तो बहुत छोटे पैमाने पर हूँ, लेकिन अमूमन ऐसे लोगों को मार दिया जाता है। उसकी वजह ये है कि ड्रग माफिया की कारोबार, उनकी फैक्ट्रीज, उनकी उनका बहुत कुछ ख़राब हो जाता है। इससे उनका इमेज ख़राब होता है। उनके लिए पैसा अहम है। और जो कुछ मैं बताने जा रहा हूँ वो आपकी आम ज़िंदगी, आम किचन की बातें हैं, और वो आपकी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद है, लेकिन आपको मना किया जाता है। आपको मना किया जाता है कि आप नमक ना खाया करें, वरना आपका ब्लड प्रेशर, आपका दिल, गुर्दे, जिगर सब कुछ ख़राब हो जाएगा, आप तबाह हो जाएंगे, बीमार हो जाएंगे, और आप पता नहीं क्या क्या हो जाएगा आपके साथ। आपको कहा जाता है कि आप चीनी ना खाया करें, आप मीठा ना खाया करें। चीनी नहीं, मीठा का नाम लिया जाता है। आप मीठा ना खाया करें, आप तबाह हो जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे, दिल गुर्दे फेल हो जाएंगे, स्ट्रोक हो जाएगा, पैरालिसिस हो जाएगा, वगैरह वगैरह। बात तकरीबन उनकी ठीक है, लेकिन ये नुकसान आपका नहीं, नुकसान उनका होता है अगर आप ये इस्तेमाल करते हैं। उसकी असलियत मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आप देखिए, हॉस्पिटल में जब इमरजेंसी में मरीज़ को लाया जाता है, मरीज़ का बीपी शूट किया हुआ होता है, 260 प्लस में होता है, सिस्टोलिक डायस्टोलिक दोनों हाई होते हैं, मरीज़ बेहोश है, मरने वाला है, और उसको इस हालत में उसको सेलाइन इन्फ्यूजन इंट्रावीनस लगा दिया जाता है। सेलाइन क्या चीज़ है, आप तर्जुमा करके देखें अपनी ज़ुबान में, इंग्लिश में तर्जुमा करके देखें। सेलाइन जनाब नमकीन पानी को कहते हैं। जब तमाम ज़िंदगी उसको आप डॉक्टर हजरात ने, ख़वातीन हजरात ने नमक मना कर दिया कि नमक नहीं खाना, नहीं पीना, तो अब जब वो मर रहा है, तो अब उसी नमक ना खाने की वजह से जब वो मर रहा है, या बकौल आपके नमक खाने की वजह से वो बीमार हुआ है और अब वो मरने लगा है, इस वक्त आप उसको फिर उसकी रगों में नमकीन पानी अंडेल रहे हैं। तो फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा ये हुआ कि आपको जो रुपए या 1.5 रुपए में किलो नमक मिल रहा है, बकौल उनके वो नुकसानदेह है, वो गलत चीज़ है, वो नहीं खाना, नहीं पीना। और जो 3,000 रुपये पाव के हिसाब से वो आपको पानी में डाल के नमक दे रहे हैं, जो आपने इंट्रावीनस लगाना है, वो ठीक है, वो अच्छा नमक है, वो खैर है। जो बोतलों में पानी मिल रहा है वो ठीक है, वो साफ़ है, क्योंकि वो मैंने साफ़ किया हुआ है। और जो कुएं से हमें पानी मिल रहा है या चश्मे से मिल रहा है, वो अल्लाह मियाँ ने साफ़ किया हुआ है, इसलिए वो ख़राब है। ये उनकी बातें हैं। कहते हैं कि मीठा ना खाया करें, आपके गुर्दे ख़राब हो जाएंगे, दिल ख़राब हो जाएगा। ठीक कहते हैं, लेकिन मीठा नहीं, चीनी ना खाया करें। चीनी से ओबेसिटी होती है, दिल गुर्दे सब ख़राब होते हैं, लिवर फंक्शंस ख़राब हो जाते हैं, और उससे आपको बहुत पेचीदा पेचीदा अमराज बनते हैं। मीठा खाना चाहिए। वही फिर इमरजेंसी की बात करूँगा। इमरजेंसी में मरीज़ को लाया जाता है, उसको इमरजेंसी है, डायबिटिक या जो भी है, वो शॉक में है और मरने वाला है, और उसको डेक्सट्रोज लगा दिया जाता है इंट्रावीनस। डेक्सट्रोज क्या होता है? वही पानी है, लेकिन इस दफ़ा मीठा है, नमकीन नहीं है। वो लोग जो आपको मीठा बेच रहे हैं वो ठीक है, अगर आप बाज़ार से मीठा लेते हैं वो ख़राब है। ये धुआं आप फील कर रहे हैं, ये हर्मल का धुआं है। आपको कहते हैं जी धुआं ना करें, धुएं में सांस ना ले, इससे आपके फेफड़े ख़राब हो जाएंगे। निकोटीन से भी मना किया जाता है, सिगरेट नोशी से किया जाता है। ठीक है, सिगरेट नोशी ख़राब चीज़ है, उसमें और भी उन्होंने बहुत कुछ मिलाया होता है। मैं किसी ज़माने में यूक्रेन में था, वहाँ पे एक सिगरेट कंपनी पे केस बन गया था, और उनकी जो सिगरेट सीज की गई थी, बाज़ार से जो उठाई गई थी, वो बाद में पता चला उसमें हीरोइन की आवेज़िश थी। तो इस तरह वो अलग बातें हैं, वो नुकसानदेह है, लेकिन धुआं नुकसानदेह नहीं है, ना आपके लिए, ना एटमॉस्फेयर के लिए, ना इससे कोई माहौल की गंदगी होती है। हर्मल की बात करें तो ये बेहतरीन एंटीबायोटिक भी है, एंटीवायरल भी है। हर्बल का दुआ भी घर में दिया करें। मौजू थोड़ा सा बदल गया है, बहरहाल मौके से फ़ायदा उठाना चाह रहा था। लिहाजा आपसे मैं यही कहूँगा कि नमक खूब रच के खाया करें, पिया करें। और फिर मैं यूक्रेन की मिसाल दूंगा। वहाँ पे यूरोप में लोग जितना नमक एक पेटक में, एक सिटिंग में, एक खाने में, एक लंच में खाते हैं, यकीन जानिए आप पूरा हफ्ता उतना नमक नहीं खा सकते। वहाँ पे डिशेस बनती हैं, मैं एक दो की मिसालें देता हूँ आपको। एक डिश का नाम है थियोशेजिक, बैंगन से बनता है। बैंगन को स्लाइसिस की शक्ल में काट के उसके अंदर मसाला जात और वगैरह नमक लगा के 2-3 दिन उसको
پرانا کیا جاتا ہے تاکہ اس کا اچار بن جائے۔ اتنی تیز مرچ ہوتی ہے، پہلی دفعہ میں نے کھایا تو میرے کانوں میں بنبناہٹ محسوس ہونے لگی۔ نمک اس میں اتنا تیز ہوتا ہے کہ پہلا نوالے کے ساتھ نیا بندہ ہمیشہ کھانسنے لگتا ہے۔ اسی طرح مچھلی کو وہ لوگ نمک لگا کے سکھاتے ہیں، سور کی چربی کو نمک لگا کے دھوپ میں 3-4 دن رکھتے ہیں، سکھا لیتے ہیں۔ یہ چربی یا یہ مچھلی گوشت کو بھی اس طرح کرتے ہیں، اتنا زیادہ نمک جذب کر لیتی ہے کہ وہ جتنے بھی آپ اسے چاہیں آپ صاف کر لیں، نمک کو اس سے صاف کر لیں، لیکن وہ آپ کے کھانے کی نہیں ہے، ہم لوگوں کے کھانے کی نہیں ہے، وہ لوگ آرام سے کھاتے ہیں۔ اور جتنی میں نے وہاں پہ سیٹنگز کی ہیں، جن لوگوں کے ساتھ کھانے کھائے ہیں اور جن کے میں یہ نمکین کھانوں کی بات کر رہا ہوں، اس میں 60% کیسز ڈاکٹرز تھے، اور اس میں صرف میرے ہم عمر نہیں بلکہ میرے سینئر ڈاکٹرز بھی تھے۔ مریضوں کو بھی نمک کھانے اور میٹھا کھانے کی تلقین کرتے ہیں، لیکن چینی سے ہر کسی کو منع کرتے ہیں۔ ہاں البتہ ایک اور احتیاط کرنی چاہیے، نمک کو پکانا نہیں چاہیے۔ ہمارے گھروں میں زیادہ تر 99.9% کیسز میں گھروں میں سلور کے برتن ہیں۔ اگر آپ کاپر کے یا اسٹیل کے یا مٹی کے برتن میں کھانا پکاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ سلور بھی خیر ہے لیکن چلے گا، لیکن ٹھیک اچھی چیز نہیں ہے۔ بہرحال نمک کو ہانڈی میں پکایا نہ کریں، نمک کچا کھایا کریں۔ جب آپ سالن پکا چکے، سالن میں نمک نہیں ڈالنا، جب آپ سالن پکا چکے تو آخر میں پلیٹ کے اوپر جب آپ کھانے کے لگے تو پلیٹ کے اوپر نمک چھڑک لیا کریں۔ وہ نمک آپ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ آپ کا بلڈ پریشر شوٹ نہیں کرے گا، شوٹ نہیں بلکہ چڑھے گا ہی نہیں، اٹھے گا ہی نہیں۔ آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا، ڈائبٹیز نارمل رہے گا، آپ کا لیور فنکشن نارمل رہے گا، کڈنیز میں اور گال بلیڈر میں پتھریاں نہیں بنیں گی۔ یہ میرا سینکڑوں دفعہ کا تجربہ شدہ ہے۔ اسی طرح میٹھا جتنا مرضی میٹھا کھائیں، لیکن چینی نہیں۔ چینی سے اوبیسٹی ہوتی ہے، چینی سے جسم میں انفلیمیشنز تیز ہو جاتی ہیں، اگر نہیں ہے تو شروع ہو جاتی ہیں، اور ہے لازمی۔ اس کی وجہ پروسیسڈ فوڈز ہیں جو آپ بازار سے عام طور پر لے کے کھاتے ہیں، یا پروسیسڈ آئلز ہیں جو آپ بازار سے لے کے کھاتے ہیں۔ اس میں اومیگا 6 بہت زیادہ ہوتے ہیں، اومیگا 6 جسم میں انفلیمیشنز پیدا کرتے ہیں، پہلے بھی میں بتا چکا ہوں، اور چینی ان انفلیمیشنز کو شوٹ کرتی ہے، بوسٹ کر دیتی ہے۔ لہٰذا ایسے لوگ جو چینی کا استعمال زیادہ رکھتے ہیں، اوبیسٹی تو ہوگی لیکن ان کے جوڑوں میں پٹھوں میں درد ہمیشہ رہے گا، فائبرومیلجیا ان کو ہمیشہ رہے گا، یہ کنفرم ہے۔ چینی کی جگہ جو بھی میٹھا چیز، گڑ، شکر، کھجور، جو مرضی کھائیں، جتنا مرضی کھائیں پئیں، ان کے کیک بسکٹ بنائیں کھائیں پئیں، کچھ نہیں ہوگا۔ یہ میرے کئی دفعہ کا آزمودہ ہے۔ جو لوگ چینی یا نمک نارمل کھاتے رہتے ہیں عام زندگی میں، اور خصوصاً کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے سالن کے اوپر نمک چھڑکنے کی، تو اگر آپ چیک کریں ان لوگوں کو، ایسے لوگوں کو کبھی اوبیسٹی نہیں ہوگی، ان کو ڈائبٹیز نہیں ہوگا، ان کو شوگر، ان کو بلڈ پریشر نہیں ہوگا، ان کے دل کے امراض نہیں ہوں گے، جوڑوں کے امراض ان کو بہت کم ہوں گے۔ فائبرومیلجیا کے بارے میں ایسے لوگ جانتے بھی نہیں ہوتا کس بلا کا نام ہے۔ لہٰذا نمک کچا کھایا کریں، چینی کی بجائے گڑ، شکر، کھجور، میٹھا جتنا مرضی کھائیں پئیں۔ اپنا اور اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد ماحول کا خیال رکھیں، اور اپنے عزیزوں کو بھی بتائیں کہ نمک کھایا کریں، نمک چھوڑنا نہیں ہے، نمک بند نہیں کرنا، ورنہ ڈاکٹروں کے مزے ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ڈاکٹر خواتین حضرات، وہ کتابوں کے کیڑے تو بن جاتے ہیں، رٹا لگا لیتے ہیں، لیکن تحقیق کرنا ان کے خون میں نہیں ہے۔ ان کو بھی چاہیے، ڈاکٹرز کو بھی چاہیے کہ اگر سیلائن کا لفظ استعمال ہوا ہے یا سیلائن کی جگہ کسی بھی دوسرے لفظ کو لے لیں جو انہوں نے لاطینی زبان میں نام استعمال کر لیتے ہیں بعض اوقات، تو ان کا اپنی زبان میں ترجمہ کر کے دیکھ لیا کریں کہ یہ جو چیز کو مریض کو منع ہے یہ ہے کیا چیز، اور یہ جو چیز مریض کو الاؤڈ ہے یا ہم ہاسپٹل میں دیتے ہیں یا ایمرجنسی میں دیتے ہیں یہ کیا چیز ہے، ان کی بیسکس کیا ہیں، یہ بنتی کس چیز سے ہیں۔ اب تو اپنا خیال رکھیے، تھینک یو۔